औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों बस सुमीना मैम BMS सचलडारा पे जोन राजवाड़ डिस्ट्रिक्ट कुपवारा। बच्चों ये क्लास 7th सब्जेक्ट सोशल साइंस। अजकिस टॉपिकस नाव अर्थक्वेक। अथ चैप्टरस नाव आवर चेंजिंग अर्थ। अत मज पोर मोमेंट ऑफ लिथोस्फेरिक प्लेट्स, इंडोजेनिक फोर्सेस, एक्सोजेनिक फोर्सेस। इंडोजेनिक फोर्सेस मज पोर पत वॉल्केनो। आज परो अर्थक्वेक। Earthquake, the movement of lithospheric plates causing the vibrations on the surface of earth. These vibrations are called earthquake. बच्चों युस सैनिस ज़मीनस पे गसान मूवमेंट गसान कम वजह से लिथोस्फेरिक प्लेट्स मूव करान। मे मोनमुत मूवमेंट ऑफ लिथोस्फेरिक प्लेट्स कत वनान। Yus सोन लैंड पार्ट यह ब्रोकन इनटू ए नंबर ऑफ प्लेट्स। तथ वनान लिथोस्फेरिक प्लेट्स। अत क्रैक्स गमत ये अर्थ पे यम लिथोस्फेरिक प्लेट्स मूव करान वारिया स्लोली मूव करान अकिस कम वारिया स्लोली वार वार मूव करान। बच्चों ये मूवमेंट कम वजह से मोल्टन मेगमा इनसाइड अर्थ सह सर्कुलर मैनरस पे फेरान तम वजह से लिथोस्फेरिक प्लेट्स ते मूव करान। इस मूवमेंट ऑफ लिथोस्फेरिक प्लेट्स अम वजह से गसान वाइब्रेशंस गसान। वाइब्रेशंस गसान यत ज़मीनस पे यत सरफेस ऑफ अर्थस पे गसान वाइब्रेशन गसान शेक गसान सन ज़मीन गसान अलरान अलरान वाइब्रेशंस गसान अमन वाइब्रेशंस वनान अर्थक्वेक। बच्चों अत मज वो अमुक अर्थक्वेक कत पे अमुक फोकस वो द पॉइंट वायर एन अर्थक्वेक ऑरिजिनेट्स तथ वनान फोकस। बच्चों ये पे ऑरिजिनेट ये पे गसी अर्थक्वेक तथ वनान फोकस। ये ऑरिजिन तथ वनान फोकस। बच्चों अम हेर कन पॉइंट द पॉइंट ऑन अर्थ सरफेस डायरेक्टली अबो द फोकस तथ वनान एपी सेंटर। एपी सेंटर इस फोकस हेर कन पॉइंट तथ वनान एपी सेंटर। एपी सेंटर सो जाय हेको वनित यह एपी सेंटरस पे ज़्यादा ग्रेट डैमेज गसान। यम वाइब्रेशंस गसान ट्रैवल करान ऑनवर्ड्स फ्रॉम द एपी सेंटर एज वेव्स। बच्चों तह हामो बह शक्ल तुह वो तथ शक्ल पे कित कन गसान। बच्चों तुम हेकु यह शक्ल वुचित पन्ने टेक्स्ट बुक पे। ऑरिजिन ऑफ एन अर्थक्वेक फोकस मे वोन फोकस दिस इज वाई द अर्थक्वेक ऑकर्स ये पे गसान तुम हेकि क्या शक्ल मज वुचित अर्थक्वेक ये पे गसान तथ वनान फोकस। यम लिथोस्फेरिक प्लेट्स ज प्लेट्स नमत फोकस हेकु तुम वुचित एक पॉइंट हेकु तुम वुचित ये पे ऑरिजिन गसान ये पे अर्थक्वेक ऑरिजिन। अम हेर कन हेकु तुम वुचित एपी सेंटर। एपी सेंटर वनान फोकस हेर कन पॉइंट तथ वनान एपी सेंटर। एपी सेंटरस पे यह डैमेज गसान तुम हेकु वुचित वेव्स कपर कपर फहलान यह अर्थक्वेक कपर कपर अंद पक एरिया तथ पे ज़्यादा डैमेज गसान। यह दूर दूर एरिया तथ पे गि तूत डैमेज कहें। बच्चों यह अर्थक्वेक हेको प्रिडिक्ट यह हेको वनित कि यह अर्थक्वेक कर गसान। अम सह डिस्ट्रक्शन वारिया डेथस गसान वारिया प्रॉपर्टी नुकसान गसान। मगर यह हेको वनित कि यह कर यी मिसाल के तौर पर वाल्केनो या सुनामी तमुक यह हेकान अंदाज कर सह कर मगर अर्थक्वेक अंदाज हेकान लगत कि यह कर यी अर्थक्वेक कर यी कित कन यह हेको यह अचानक तो मगर इस अम इम्पैक्ट पेवान असर पेवान सह हेको कम कर तो अर्थक्वेक प्रिपेयर्डनेस वन बह सह कत वन अर्थक्वेक प्रिपेयर्डनेस क्या पज कर यम अर्थक्वेक हेको यह प्रिपेयर हेको कर पन्निस पानस गोडनेथ क्या करो अर्थक्वेक अगर आ हेको कर तम वक्त क्या पज कर। बच्चों अस पज गोडनेथ पज सेफ सेफ जाय पज वुचिन गोडनेथ अस पज वुचुन अगर गरन अंदर आसो अस पज वुचुन किचन काउंटरन तल पज या टेबलस तल या डिस्कस तल पज अचुन या कुन कॉर्नरस मज दीवार कि कॉर्नर कूच तथ पे पज कि कूच सेफ जाय अगर हर गसान तथ लब्ज अंद हेको तुम हेकि शक्ल मुज टेबलस अंदर हेको या डिस्कस अंदर या किचन
کِچَن کاوُنٛٹَر آسہِ تَتھ اَندَر اگر أسۍ اَندَر آسو گَرَن اَندَر یا کارنَرَس پٮ۪ٹھ روٗم کہِ کارنَرَس پٮ۪ٹھ یا یہِ دیوار کہِ کارنَرَس پٮ۪ٹھ پَزِ اَسہِ بِہُن بَچو اَسہِ پَزِ یَتھ جایہِ سِٹے اَوے فرٛام فایَر پٕلیسٕز ییٚتٮ۪تھ نار لَگنُک خطرٕ آسہِ مِثال کے ییٚتٮ۪تھ اٮ۪لٮ۪کٹِرٛسِٹی آسہِ یا کُنہِ جایہِ آسان چھِ مِرَر آسان چھِ شیٖشہٕ آسان چھِ یا پِکچَر فرٛیمٕز آسان چھِ یا چِمنی آسان چھِ تِمَن نِش ایریاز اٮ۪راوُنٛڈ چِمنیٖز تِمَن نِش پَزِ اَسہِ دوٗر روزُن بیٚیہِ پَزِ اَسہِ پنٛنِس پانَس پرٛپیَر کَرُن اَسہِ پَزِ اٮ۪ویرنٮ۪س کَرٕنۍ پنٛنٮ۪ن فرٛٮ۪نٛڈَن منٛز فیملی مٮ۪مبرَن منٛز أرٕتھ اگر یہِ اَسہِ کیٛاہ پَزِ کَرُن اَسہِ کِتھ کٔنۍ پَزِ پَنُن پان بَچاوُن اَسہِ کِتھ کٔنۍ پَزِ سیفٹی میجر یِم کِتھ کٔنۍ پَزَن اَسہِ مِثال کے طور پر اَسہِ پَزِ فیملی اٮ۪وِیَر کَرٕنۍ اَسہِ پَزِ مِثال فٔسٹ ایڈ باکٕس گۄڈنٮ۪تھٕے تھاوُن سۭتۍ اَسہِ پَزِ بَچو گۄڈنٮ۪تھٕے کَرٕنۍ کٲم اَسہِ پَزِ کال کَرُن اَمَرجَنسی کال کَرُن یِم پَزَن اَسہِ کَرُن بَچو کینٛہہ سَم أرٕتھکُیِک پرٛڈِکشَنٕز چھِ یِوان مِثال کے طور پرٛٲنۍ لوٗکھ چھِ پرٛڈِکٹ کَران اگر تِم چھِ سٹیڈی کَران اَنِمٕل بِہیویرَن پٮ۪ٹھ أرٕتھکُیِک ہَسا چھِ مِثال کے طور پر سٕنیکٕس اگر چھِ آسان تِم چھِ نٮ۪بَر نیران پنٛنہِ گۄپھِ منٛز نیران نٮ۪بَر یِم چھِ پرٛٲنۍ لوٗکھ ٲسۍ وَنان اگر سٕنیکٕس ہَسا نٮ۪بَر نیران گۄپھِ منٛز أرٕتھکُیِک ہَسا چھِ یِنُک خطرٕ یا فِش اگر ہَسا سَمندَرَس منٛز فِش نٮ۪بَر نیران تِمَن باسان چھِ وایبریشنٕز ہَسا چھِ گژھان کینٛہہ یہِ شیک ہَسا چھِ گژھان آبَس ہَسا چھِ تھَر تھَر گژھان آب ہَسا چھِ شیک کَران تمہِ وجہ سۭتۍ چھِ تِم نٮ۪بَر نیران تِم فِشِز نیران نٮ۪بَر تمہِ وجہ سۭتۍ اوس باسان لوٗکَن أرٕتھکُیِک ہَسا چھِ یِنہٕ وول بَچو وۄنۍ وٕچھو أسۍ دیر آر 3 ٹایپٕس آف أرٕتھکُیِک ویوٕز ویوٕز یِم گژھان چھِ یِم چھِ 3 ٹایپٕس وایبریشَن یُس گژھان چھِ ییٚتہِ سُہ یُتھُے ٹرٛیوٕل کَران چھُ آن وٲڈٕز فرٛام اِپی سٮ۪نٹَر ایز ویوٕز تَتھ چھِ 3 ویوٕز چھِ تِم پی ویوٕز آر لانگِچوٗڈنَل ویوٕز ایس ویوٕز آر ٹرٛانسفٲرٕس ویوٕز ایل ویوٕز آر سَرفیس ویوٕز یِم 3 ویوٕز چھِ بَچو أکیٛاہ یَتھ پِکچَر منٛز وٕچھِو تُہۍ بَچو أکیٛاہ یَتَتھ فوکٕس ایپی سٮ۪نٹَر یَتَتھ آسان تَتھ کوٗتاہ ڈیمیج گژھان چھِ أکیٛاہ شکلہِ منٛز ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ یَتَتھ ایپی سٮ۪نٹَر اَمیُک آسہِ تَتَتھ چھِ گرٛیٹ ڈیمیج گژھان یَتَتھ دوٗر دوٗر ایریا آسہِ تَتَتھ چھُنہٕ تیوٗتاہ ڈیمیج گژھان کِہیٖنۍ نہٕ أکیٛاہ شکلہِ منٛز وٕچھِو تُہۍ فوکَس ایپی سٮ۪نٹَر أکیٛاہ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ آرجِنیٹ چھِ گژھان پَتہٕ کِتھ کٔنۍ چھِ یہِ وایبریشنَس منٛز اورٕ یورٕ گژھان ویوٕز گژھان یہِ پَتہٕ چھِ یہِ بَچو یَتَتھ ایپی سٮ۪نٹَر چھِ آسان تَتَتھ گژھِ واریاہ ڈیمیج أکیٛاہ شکلہِ منٛز ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ یَتَتھ وۄنۍ دوٗر ایریا آسہِ تَتھ گژھِ نہٕ تیوٗتاہ ڈیمیج کِہیٖنۍ نہٕ بَچو پٕلیٖز سِٹے ایٹ ہوم اینڈ ٹیک کِیَر اللہ حافِظ